बुलेटिन के आगाज में बताएं कि फैसलाबाद में सरकारी अस्पतालों की कड़ी मॉनिटरिंग का अमल तेज कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर का अलाइड अस्पताल का अचानक दौरा। अलाइड अस्पताल के एमएस डॉक्टर फहीम ने डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर को मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना करवाया है। डिप्टी कमिश्नर ने इमरजेंसी वार्ड्स में डॉक्टरों और पैरामेडिकल स्टाफ की हाजिरी चेक की, जबकि फार्मेसी में मौजूद अद्वियात के स्टॉक और एक्सपायरी डेट्स की भी तफसीली जाँच पड़ताल की गई। उन्होंने मरीजों से बराह रास्त मुलाकात करके अद्वियात की फरहमी और तिब्बी अमले के रवैये के बारे में भी दरियाफ्त किया। जड़ावाला में भी हुकूमत पंजाब की जानिब से ईद उल अज़हा पर बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले वर्कर्स को 10,000 रुपए के चेक तकसीम करने की तकरीब मुनक्किद की गई है। तकरीब में तहसील जड़ावाला के 1281 सैनिटरी वर्कर्स में से 10,000 फी किस्त दिए गए हैं। आपको बताएं, जड़ावाला में भी हुकूमत पंजाब की जानिब से मुनक्किद करदा तकरीब के मेहमान खुसूसी वफाकी वज़ीर तलाल चौधरी थे, जबकि डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर और CEO फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के अफसरान ने भी शिरकत की। तकरीब के दौरान वफाकी वज़ीर तलाल चौधरी ने सफाई वर्कर्स में चेक तकसीम किए। हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में अपोजिशन लीडर मोहम्मद नज़ीर खान, सदर PTI जिला हैदराबाद और दीगर ने कहा है कि एक तरफ मेयर हैदराबाद फंड्स ना होने का रोना रो रहे हैं, तो दूसरी तरफ वासा में 2 लाख से 6 लाख रुपए तक मनपसंद अफसरान को मुकर्रर किया गया है। हैदराबाद प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अपोजिशन लीडर ने कहा कि मानसून की बारिशों से पहले हैदराबाद की तहसील लतीफ़ाबाद और हैदराबाद सिटी समेत दीगर इलाकों में नालियों की फौरी सफाई कराई जाए ताकि शहर को डूबने से बचाया जा सके। उन्होंने कहा कि जबकि छोटे मुलाजमीन 13 माह से तनख्वाहों से महरूम हैं, उन्होंने कहा कि हम शहर हैदराबाद की असल मैंडेट वाली जमात हैं। रुख करेंगे पाक पतन का, जहां अद्वियात की फरहमी और तिब्बी अमले के रवैये के बारे में दरियाफ्त किया गया है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। आगे बढ़ते हुए अपने नाज़रीन को एक बार फिर अपडेट कर रहे हैं पाक पतन के हवाले से, जहां हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स शुरू कर दिया गया है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि पाक पतन शरीफ में हज़रत बाबा गंज शकर का सालाना उर्स का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। तफसीलात जान लेते हैं तारिक चिश्ती से। जी बिल्कुल, सिलसिला चिश्तिया के अजीम सूफी बुजुर्ग हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के 783वें उर्स मुबारक की जो 15 रोज़ा तकरीबात है शुरू हो चुकी हैं, और महकमा औकाफ की जानिब से इंतज़ामात जो किए गए उनके हवाले से मेरे साथ इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ मौजूद है। उनसे जानते हैं कि उन्होंने ज़ायरीन के लिए क्या इंतज़ामात किए हैं। जी बताइए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपके इल्म में है कि दरबार शरीफ पर उर्स मुबारक का आगाज़ हो चुका है, और महकमा औकाफ की तरफ से सबका साल की निस्बत इंतहाई बेहतरीन और शानदार इंतजाम किए गए हैं, और उन्हें अपडेट किया गया है, जिसमें ज़ायरीन के लिए ठंडे पानी की सबीलें और साया और हवादार पंखों का इंतज़ाम किया गया है। इसके अलावा जो दीगर सहूलियात हैं मजहबी व रूहानी तकरीबात के लिए और रसूमात के लिए, वो भी बेहतर से बेहतर किए गए हैं। जी, जैसा कि आपने एडमिनिस्ट्रेटर ज़िया मुस्तफ़ा की बात सुनी, उनका कहना है कि ज़ायरीन की जो आमद का सिलसिला है वो जारी है। उनके लिए वसील लंगर का इंतजामात और ठंडे पानी की बिलों का इंतजामात किए गए हैं। जी, कसूर जिला इंतजामिया के तजावुजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन, पुख्ता मकानात और दफातर गिरा दिए गए हैं। चौक अडालियानी में 17 कैनाल कमर्शल अरबों रुपए मालियत की जमीन वागुजार करवा ली गई। ब्यूरो चीफ कसूर सज्जाद अंसारी इस वक्त ग्रैंड ऑपरेशन के मुकाम पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल सलमान अयूब के साथ मौजूद हैं। जी सज्जाद, आगाह कीजिएगा। जी शुक्रिया। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज़ के विज़न के तहत तजावज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन जो पंजाब भर में किए जा रहे हैं, लेकिन आज कसूर में जो है ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है। कसूर ललियानी अड्डा चौक से जो गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल तक जो 17 कनाल अराजी अरसा दराज से जो है वो कब्ज़ा माफिया ने कब्ज़ा की हुई थी। ये कमर्शियल अराजी जो है वो जो करोड़ों रुपए की अराजी है, जो आज इंतज़ामिया के साथ एक बड़े ऑपरेशन के साथ वागुजार कराई गई है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है एडीसी एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल सलमान अयूब साहब, उनसे बात भी करते हैं इस हवाले से। जी बताइएगा, आज के ऑपरेशन के हवाले से क्या नोटिस कितने दिन पहले जारी किए गए?
جی ان کو ہم نے کافی دن پہلے نوٹس دے دیا تھا، تقریباً 3-4 دن پہلے ان کو نوٹس سرو کیے تھے کہ اس جگہ کو خالی کر دیں. اور اس سے میں ایڈ کرتا جاؤں کہ اس سے پہلے بھی ہر دور میں ان سب جگہوں کو نوٹسز دیے گئے ہیں، اور یہ جگہ کورٹ کے احکامات پہ سیل تھی، جو کہ لوگوں نے خود سے ہی ڈی سیل کر کے اور اس کو اپنی پوزیشن میں بھی رکھا اور اس کو یوز کر رہے تھے بزنس پرپزز کے لیے. اور ہم نے ان کو لاسٹ ٹائم جب نوٹسز سرو کیے ہیں تب ان کو کلیئر کٹ یہ ڈائریکشن دی تھی کہ آپ اس جگہ کو خالی کر دیں، کیونکہ یہ ہم نے جگہ جو ہے وہ یہاں سے ڈیمالش کرنی ہے. اس کے باوجود بھی جو ہے کچھ لوگوں نے اس جگہ کو خالی نہیں کیا. ہم نے ان کو موقع دیا خیر کہ ساتھ ساتھ وہ جگہ کو خالی کرتے جائیں، اور انشاءاللہ اس پورے آپریشن کو کامیاب بنانے میں ایم سی قصور ریونیو کا پورا جو عملہ ہے ہمارے ساتھ ہے، اور پولیس ڈپارٹمنٹ ہمارے ساتھ ہے، جو سارے بالکل ایک جان ہو کے کام کر رہے ہیں صبح سے. جی جیسے آپ نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کی بات سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ بار جو ہے نا ان جو قبضہ مافیا ان کو جو ہے نوٹس جاری کیے گئے تھے، جو سیل کی گئی تھی عمارتیں ان کو ڈی سیل کر کے دوبارہ ان پر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے، جو آج ضلعی انتظامیہ میونسپل کارپوریشن کے عملے کے ساتھ جو ہے نا آج واگزار کرائی گئی ہے. جی پہلوانوں کے شہر گجرانوالہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ابر رحمت ہوئی ہے اور موسم خوشگوار ہو گیا ہے. گرمی کا زور بھی ٹوٹ گیا ہے. مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہی ہیں گجرانوالہ سے ہمارے بیورو چیف حاجی ظفر اللہ چودھری. ظفر اللہ اپڈیٹ کیجیے. جی بالکل، اگر پہلوانوں کے شہر گجرانوالہ میں موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو چند روز سے موسم بہت زیادہ گرم ہو چکا تھا، اور بالکل بہت زیادہ گرمی کا سامنا تھا تمام شہریوں کو، اور گھٹن بھی تھی، اور سورج بالکل آسمان سے جو ہے یہاں پر آگ برساتا ہوا نظر آتا تھا. لیکن آج اللہ کی طرف سے ابر رحمت ہوئی ہے، اور بالکل موسم جو ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے. موسم خوشگوار ہو چکا ہے، سہانا ہو چکا ہے، اور بالکل ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، اور کہیں پہ ہلکی اور کہیں پہ زیادہ بارش بھی ہو رہی ہے. اور بالکل شہر بھر میں جو ہے اس وقت بالکل تمام جو شہری ہیں ان کے چہرے بھی کھل چکے ہیں، اور بالکل تمام جو شہری جو ہے اس وقت انجوائے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تمام بچے جو ہیں وہ بھی نہا رہے ہیں، ٹھکیلیاں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور بات کی جائے اگر محکمہ موسمیات کے حوالے سے ان کا بھی کہنا ہے کہ 1-2 دن جو ہے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا. اگر بات کی جائے شہر میں جو نشیبی علاقے ہیں وہ بھی وہاں کا اگر دیکھا جائے تو وہ بھی زیر آب آ چکے ہیں، اور بہت سارے شہر بھر میں جو ہے پانی بھی کھڑا ہو چکا ہے. اور جب ہماری واسا کام سے بات ہوئی، ان کا کہنا تھا کہ بالکل جو ہماری ٹیمیں ہیں وہ بالکل پانی نکالنے کے لیے جو ہے وہ اپنے جو یہاں پر نکل چکی ہیں، اور بالکل فیلڈ میں ہیں، اور جلد ہی شہر سے پانی بھی نکال دیا جائے گا تاکہ شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا نہ ہو. بالکل یہاں پر اگر دیکھا جائے تو اس وقت موسم سہانا ہو چکا ہے. ہلکی ہلکی ابھی بھی بارش ہو رہی ہے، اور موسلادھار بارش بھی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے گرمی کا زور بھی ٹوٹ چکا ہے، اور بالکل جو ہے موسم خوشگوار ہو گیا. جی تفصیلات کے لیے شکریہ. خانپور میں حکومت پنجاب کی ہدایت پر ستھرا پنجاب عملے کو اعزازیہ دینے کی تقریب منعقد ہوئی ہے. عید کے ایام میں شہر بھر میں مثالی خدمات انجام دینے پر ورکرز میں 10,000 روپے کے چیک تقسیم کیے گئے. رپورٹ کر رہے ہیں خانپور سے سلیم مغل. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ستھرا پنجاب پروگرام میں بہترین کارکردگی کے حوالے سے ورکرز میں تقسیم تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں ستھرا پنجاب ٹیم کی کارکردگی کو خوب سراہا گیا. ستھرا پنجاب عملے کی بہترین کارکردگی پر حاضرین نے کھڑے ہو کر تالیاں بجا کر ان کو خیر تحسین پیش کیا. تقریب کے مہمان گرامی نے ورکرز میں اعزازی چیکس بھی تقسیم کی، جس پر عملے نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شکریہ ادا کیا. ان کی جو انہوں نے فقید المثال خدمت کی ہے شہر کی، ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے، اس کو تسلیم کرنے کے لیے 10,000 روپے فی آدمی ان کو اعزازیہ دیا گیا ہے. آنے والے آپ دنوں میں دیکھیں گے خانپور کی صفائی کے لحاظ سے انشاءاللہ ایک مثالی شہر بن جائے گا. مریم نواز دا بڑا شکریہ ادا کرنی، انہیں سانو گفٹ دیتا ہے. خدا انہوں تندرستی صحت دے وے. بھرپور عزت کی تے اساں دل نالوں دا شکریہ ادا کرنوں بہت بہت مہربانی ہے. اسسٹنٹ کمشنر علی سمیر نے کہا کہ عید پر شدید گرمی کے باوجود ورکرز نے دن رات محنت کر کے شہر کو صاف ستھرا رکھا. وزیر اعلیٰ کی طرف سے اعزازیہ ان کی حوصلہ افزائی کے لیے رکھا گیا ہے. سرمنی کا مقصد ان کے حوصلے کو بڑھانا اور ان کی جو انتھک محنت تھی اور جس لگن سے انہوں نے خانپور تحصیل کو صاف کیا ہے، ان کو اس پہ اپریشیٹ کرنا تھا. خانپور کی عوام کا بھی کہنا ہے کہ ستھرا پنجاب پروگرام کی بدولت شہر میں صفائی ستھرائی کا کام بہتر رہا، جبکہ ورکرز کی خدمات بھی قابل فخر ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سلیم مغل، 5 نیوز، خانپور. دادو میں مسلح ملزمان کی فائرنگ سے پولیس کانسٹیبل کی شہادت کا معاملہ ہے. پولیس نے کانسٹیبل ذوالفقار پنور کو قتل کا مقدمہ 4 نامعلوم کار سوار ملزمان پر درج کر کے تعلقات کے حوالے سے تحقیقات شروع کر دی ہیں. مزید تفصیلات ادو سے اللہ بخش کی اس رپورٹ میں.
फैजाबाद थाना की हदूद से 3 रोज़ कबर मुस्लिम मुलजमान की फायरिंग से कांस्टेबल जुल्फकार पंवर के शहादत के मामले में पेशरफ्त सामने आई है। एसएसपी दादू अमीर सऊद के मुताबिक सरकार की मदद में शहीद कांस्टेबल का मुकदमा 4 नामालूम कार सवार मुलजमान पर दर्ज करके मशकूक मुलजमान की गिरफ्तारी की गई है और मजीद पेशरफ्त भी सामने आएगी। ये हालिया जो शहादत हुई है ये हमारा पुलिस ऑफिसर ड्यूटी ख़त्म करके वापस आ रहा था, जिसको समाज दुश्मन अनासर ने, क्रिमिनल्स ने रोका और उनसे राइफ़ल छीनी है, उन्हें शहीद किया है। और अभी इस हवाले से जो तफ्तीश है वो बुनियादी है मराइल में है और इंशाअल्लाह कुछ हमारी गिरफ़्तारियाँ भी हुई हैं और जल्द से जल्द इसको तफ्तीश को मुकम्मल करेंगे और जो रियल ओरिजिनल कातिल हैं उनको गिरफ़्तार किया जाएगा। दादू पुलिस मुलजमान के नामों की निशानदेही के साथ शहीद कांस्टेबल की छीनी गई सरकारी राइफल भी बरामद न कर सकी है, जिस पर शहीद कांस्टेबल के लवाकिन इंसाफ के मुंतजर हैं। अलाबश खुश, नुमाइंदे 5 न्यूज़ दादू। रुख करेंगे अहमदपुर शर्किया का, जहां हाथ से बनाए जाने वाले गोटे के काम, चुनरी वाले सूट, दीदा ज़ेब और दिलकशी में अपनी मिसाल आप हैं। चुनरी के सूट मुल्क भर में अपनी एक मुनफरिद पहचान रखता है, जिसे ख़वातीन इंतहाई शौक से ज़ेब-ए-तन करते हैं और हद से ज़्यादा पसंद भी करती हैं। मज़ीद देखते हैं मुफीज़ुर रहमान की रिपोर्ट। रंगों से भरपूर गोटा किनारी चुनरी के सूट ख़वातीन शादियों में और ख़ासकर दुल्हनों को मेहंदी में और पहनावा चुनरी वाले सूट बेहद पसंद किए जाते हैं, जो कि सराइकियों का पसंदीदा कल्चर है। चुनरी वाले सूटों को मुख्तलिफ मराहिल में इन्हें डाई किया जाता है और खूबसूरत रंगों में समोने के बाद इन्हें दीदा ज़ेब और दिलकश बनाए जाते हैं। लिबास किसी भी मुल्क की तहजीब और सकाफत का अक्कासी होता है, जो किसी इलाके या समाज के रहन सहन और वहाँ के माशरती माहौल का आयनादार होता है। हर इलाके के अपने अपने मखसूस मलबूसात हैं। अहमदपुर शर्किया में बनाई जाने वाली चुनरी पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ शहरों में भेजी जाती है और अहमदपुर शर्किया के लोग दूर दराज और बैरून मुल्क मुकीम अपने अजीज़ व अक़ारब को तोहफा के तौर पर भी भेजते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 27 साल से मैं काम करता हूँ। ये चुनरी वाले सैंपल भी हम बनाते हैं और इसको बनाकर सेल करते हैं और इसके ऊपर बहुत मेहनत होती है। इसके पहले एक कलर बनाते हैं, फिर इसके ऊपर बंदाई करते हैं, फिर इसको सेल करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह बनाकर, और बहुत शौक से ये लोग ख़रीद करके ले जाते हैं और बाहर गिफ्ट भेजना हो तो ये गिफ्ट के लिए यहाँ से ख़रीद करते हैं और ज़्यादातर यहाँ पर शादी ब्याह के लिए भी बहुत चलते हैं ये आइटम। ये अहमदपुर के कल्चर है। मैं चुनरी वाले सूट खरीद रहा हूँ अपनी मिसेज के लिए भी, शादी के लिए भी यही सूट खरीदा था। और दुबई में मेरे रिश्तेदार रह रहे हैं, सऊदी में रिश्तेदार रह रहे हैं। ये अहमदपुर के कल्चर के हिसाब से उन्हें मैं ये गिफ्ट करता हूँ और वो बहुत खुश होते हैं। वो जी अहमदपुर शर्किया का जो कल्चर है चुनरी के सूट, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बैरून ममालिक में भी अपनी एक अहमियत रखते हैं। कैमरामैन टीम के हमरा मुफीज़ुर रहमान, चैनल 5 अहमदपुर शर्किया। तहसील शोरकोट में भी इस्लामी जमहूरिया ईरान पर अमरीकी हमले की पुरजोर मजम्मत की जा रही है और ईरान के साथ इज़हार हमदर्दी के लिए रैलियां निकाली जा रही हैं। जमात इस्लामी की जानिब से भी रैली निकाली गई जो तहसील चौक शोरकोट शहर में ख़िताम पजीर हुए। रिपोर्ट कर रही हैं शोरकोट से आबिद हुसैन। पूरे मुल्क की तरह तहसील शोरकोट में भी ईरान पर अमरीका के हमले के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में जमात इस्लामी की जानिब से रैली का इनकाद हुआ। रैली पुराना अड्डा लारी से शुरू होकर तहसील चौक में इख्तिताम पजीर हुई। जमात इस्लामी के मकामी रहनुमा प्रोफेसर इकबाल हिसारी, इशफाक हिसारी, मोहम्मद मुश्ताक ने क़यादत की। सैयद मुंतज़र मेहदी के अलावा जमात इस्लामी के कारकुनान और शहरियों ने शिरकत की। लोगों ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे जिस पर अमेरिका के खिलाफ नारे दर्ज थे। इस मौका पर मुकर्रिरीन ने अमेरिका की ईरान पर कई बार सलीबों पे सजे हैं, वक्त सफा की यजीदो हमें रोको, हम अज़्म हुसैन इब्न अली लेके बड़े हैं। मेरे भाइयों, पाकिस्तान के हुक्मरानों से हम मुतालबा करते हैं कि ईरान का साथ दो, सिर्फ ज़बानी मुज़म्मतें ना करो। अगर आज तुमने खामोशी इख्तियार की, आज मसलहत पसंदी से काम लिया, खुदा न खास्ता ईरान कमजोर हुआ तो तुम्हारी दास्तान भी ना होगी दास्तानों में। उन्होंने कहा कि हुक्मरान ईरान को फौरी फौजी मदद फराहम करे और अमेरिका के सदर के लिए नोबल इनाम वाली पेशकश वापस ले। आखिर में आलम इस्लाम के इत्तेहाद और मुल्क में क़याम अमन के लिए खसूसी दुआएं मांगी गई। कैमरामैन मोहम्मद तैयब के साथ आबिद हुसैन, 5 न्यूज़ शोरकोट।
کمشنر ملتان عامر کریم خان نے ماڈل ٹاؤن سی بلاک باغ لانگے خان پارک کا دورہ کیا ہے۔ پارک میں سہولت کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر کمشنر عامر کریم خان نے پارک میں واکنگ ٹریک کی بہتری اور بینچز کی تعداد بڑھانے کے لیے ہدایت کر دی ہے۔ اسی حوالے سے کمشنر عامر کریم خان نے پارک کا دورہ کرتے ہوئے واش رومز، لائٹس، باؤنڈری وال اور لائسنس پلرز کی حالت بہتر بنانے کا حکم دیا اور باغ لانگے خان پارک میں ٹوٹے جھولے بحال کرنے اور بچوں کے ایریا کی اپ گریڈیشن کی بھی ہدایت کی۔ کمشنر عامر کریم خان نے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ باغ لانگے خان قدیمی پارک تاریخ کے بارے میں معلوماتی بارڈر نصب کیا جائے۔ پارکوں میں سبزہ گرین بیلٹس کے ساتھ پھولوں، لینڈ اسکیپنگ پر خصوصی توجہ دی جائے۔ ادھر بورے والا کی مجاہد کالونی میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی، معروف برانڈز کی نام پر جعلی مسالے تیار کرنے والا یونٹ پکڑا گیا ہے۔ غیر معیاری مسالہ جات اور پیکنگ مٹیریل برآمد، مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے جعلی مسالہ جات کی تیاری اور غیر معیاری اشیاء خورونوش کی فروخت کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں جاری ہیں۔ بورے والا کے علاقے مجاہد کالونی میں ایک یونٹ میں معروف برانڈز کے نام پر جعلی مسالے تیار کیے جا رہے تھے۔ چھاپے کے دوران 200 کلو جعلی مسالہ، 5 کلو پیکنگ مٹیریل اور کھلے مسالہ جات برآمد کیے گئے ہیں۔ خیرپور میں 2 گروپوں میں پرانے تنازع پر تصادم، فائرنگ کے نتیجے میں 4 افراد جان کی بازی ہار گئے جبکہ ایک خاتون سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ اسی حوالے سے خیرپور کے علاقے واڈا ماچیتو تھانہ کی حدود میں پرانی دشمنی نے 4 قیمتی جانیں نکال لیں۔ جاگیرانی برادری کے 2 گروپوں کے درمیان 2 ماہ سے کارروائی کے حوالے سے تنازع چل رہا تھا، جس کے نتیجے میں دونوں گروپس میں شدید فائرنگ سے زبیر جاگیرانی، ثناء اللہ جاگیرانی، آفتاب جاگیرانی اور سہیل جاگیرانی موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے جبکہ خاتون سمیت 1 افراد اور 2 زخمی ہوئے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعہ پرانا تنازع کا شاخسانہ ہے۔ تین روز قبل سکھر میں قتل ہونے والا لائن سپرنٹنڈنٹ فہیم سمیجو کے قاتلوں کے عدم گرفتاری کے خلاف خیرپور واپڈا ملازمین کے شدید احتجاج کے حوالے سے مظاہرہ کیا گیا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ لائن سپرنٹنڈنٹ کی قاتلوں کو گرفتار کر کے فوری قانونی کارروائی میں لیا جائے۔ مظاہرین نے کہا کہ فہیم سمیجو کو سکھر میں سرکاری ڈیوٹی کے دوران چھریوں کے وار سے بے دردی سے قتل کیا گیا، مگر 3 دن گزر گئے ہیں، اس کے باوجود پولیس قاتلوں کو گرفتار نہ کر سکی۔ شجاع آباد میں تھانہ راجہ رام کے علاقے مقیم پور سے 15 روز قبل گھر سے لاپتہ ہونے والی شادی شدہ خاتون کی لاش برآمد۔ خاتون کی لاش 50 فٹ گہرے کنویں سے ملی۔ ریسکیو نے 1 گھنٹے کی طویل آپریشن کے بعد کنویں سے لاش نکال کر ورثہ کے حوالے کر دی ہے۔ تھانہ راجہ رام کے علاقے مقیم پور سے 15 روز قبل گھر سے لاپتہ ہونے والی شادی شدہ خاتون 30 سالہ ثنا کنول کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تھانہ راجہ رام پولیس نے موقع پر پہنچ کر قانونی کارروائی شروع کر دی۔ مزید حقائق پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بعد آئیں گے۔ سیالکوٹ تحصیل پسرور کے علاقے گوہل گجرا میں خاتون پر مبینہ تشدد اور ہراسانی کے واقعے کے ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ واقعے کی اطلاع پر پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور تحقیقات کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ تحصیل پسرور کے نواحی علاقے گوہل گجرا میں خاتون کو تشدد کا نشانہ بنانے پر فوٹیج کے حوالے سے دیکھا جا سکتا ہے کہ متاثرہ خاتون کے ساتھ ناروا سلوک کیا گیا۔ خاتون کی جانب سے پولیس کو جمع کروائی گئی تحریری درخواست کے بعد مقدمہ درج کر لیا گیا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور، ڈی آئی جی ٹریفک مرزا فرحان بیگ کی ہدایت پر تحصیل جتوئی تھانہ روڈ پر ناکہ لگا کر موٹر سائیکل اور گاڑی کے نمبر پلیٹ، لائسنس اور کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ ٹریفک پولیس نے نمبر پلیٹس، لائسنس اور ہیلمٹ چیک کیے ہیں۔ تحصیل جتوئی کے اے ایس آئی عامر خان لغاری انچارج ٹریفک پولیس نے بتایا کہ ڈی آئی جی ٹریفک مرزا فرحان بیگ کے سخت اقدامات کے حوالے سے کم عمر ڈرائیورز کو روڈ پر ڈرائیونگ کی ہرگز اجازت نہیں دی گئی ہے۔ کوئی بھی کم عمر ڈرائیونگ کرتے ہوئے پایا گیا تو اس کے والد کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔
लियाकतपुर में शदीद गर्मी के दौरान बदतरीन लोड शेडिंग जारी है। मज़ाफ़ाती इलाकों में 12 से 14 घंटे तक बिजली बंद रहती है। लियाकतपुर शहर और गिरदोनवाह में शदीद गर्मी के बावजूद मैपो की जानिब से बदतरीन गैर एलानी लोड शेडिंग का सिलसिला भी जारी है, जिससे शहरी शदीद परेशानी का शिकार हैं। शहरों के मुताबिक लियाकतपुर शहर में रोजाना 10 घंटे जबकि मज़ाफ़ाती इलाकों में 12 से 14 घंटे तक बिजली बंद रहती है। खैरपुर नाथन शाह के रहमत अली कॉलोनी में एक मजदूर के घर पर मुसल्लह अफराद ने हमला कर दिया। बेटियों को क्यों पढ़ा रहे हो, मासूम बेटों पर और नूर फातिमा को बेईमाना तशद्दुद का निशाना बना डाला है। आपको बताएं कि नेशनल प्रेस क्लब खैरपुर नाथन शाह में मुतासिरा वालिद जान मोहम्मद चांडियो अपनी जख्मी बेटी के हमरा एहतजाज करते हुए मीडिया को बता रहे थे कि मैं बेटियों को पढ़ाने चाहता हूँ, लेकिन कुछ मुजरिमाना जहनीत के हामिल अफराद जिसमें गुल मोहम्मद चांडियो, बशीर चांडियो और लाला चांडियो ज़बरदस्ती हमारे घर में घुस आए और बेटियों को वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया। बाबा फरीदुद्दीन के उर्स के 15 रोज़ा तकरीबात का सिलसिला जारी है। ज़ायरीन की आमद का सिलसिला भी जारी है। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद अयूब चावला से। जी अयूब, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, बर्रे सगीर पाको हिंद के अजीम सूफी बुजुर्ग हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज चक्र रहमतुल्लाह अलैह के 783वें उर्स की 15 रोज़ा तकरीबात जो हैं वो आज दूसरे रोज़ में दाखिल हो गई हैं। सजादा नशीन आस्ताना आलिया दीवान मदूद मसूद चिश्ती जो है वो रस्मात अदा कर रहे हैं। गर्मी के बावजूद जो है ज़ायरीन की आमद का सिलसिला भी जारी है। मैं हाता दरबार में मौजूद हूँ, मेरे साथ कुछ ज़ायरीन मौजूद है, मज़ीद इनसे जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी, हम दीपालपुर से आए हैं और जब से होश संभाले हम आते रहे हैं इधर दरबार पे, और जुमे का दिन भी आते हैं, इंशाल्लाह हर जुमे आते रहेंगे। गर्मी भी बहुत है और गर्मी के साथ भी देखे कितना रश है दरबार पे, हर कोई आता है दरबार पे। उर्स पे भी बहुत रश होता है, उर्स पे भी हम आते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह आते रहेंगे आइंदा भी, जितनी भी गर्मी हो, जो कुछ भी हो, दरबार पे इंशाल्लाह हाज़िरी ज़रूर लगाएंगे। जैसा कि आपने ज़ायरीन की बात सुनी, उनका यही कहना है कि गर्मी हो या सर्दी, आंधी हो या तूफान, हम दरबार पर हाजिरी देते रहेंगे। जी रिनाला खुर्द शेरगढ़ में बाबा शेर शाह वली के उर्स पर पंजाब की सकाफत और पंजाब की पहचान बैल दौड़ का इनेकाद किया गया है। रिनाला खुर्द के नवाही इलाके में मुनाकिद बैल दौड़ के मुकाबलों में पंजाब भर से बैलों की जोड़ियों ने इस दौड़ में हिस्सा लिया, जबकि इस पर तमाशाइयों ने ढोल की थाप पर रक्स भी किया है। जौनावाला में पुलिस ने मनशियात फरोश खातून को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने मुलजिमा से 1 किलो से जायद चर्स बरामद कर ली है। जौनावाला पुलिस का मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। थाना सिटी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक मनशियात फरोश खातून को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमा के कब्जे से 1 किलो 60 ग्राम चर्स बरामद कर ली गई। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मनशियात की सप्लाई में मुलव्विस थीं। फैसलाबाद में CPO साहबजादा बिलाल उमर की हिदायत पर पुलिस लाइंस में जनरल परेड का इनेकाद किया गया। पुलिस जनरल परेड का मुलाखता किया और मुलजिमान का टर्न आउट चेक किया गया है। जनरल परेड में लाइन ऑफिसर और ज़िला भर से पुलिस अफसरान और मुलाजमीन, एलीट फोर्सेस, ट्रैफिक पुलिस और लेडीज़ एहलकारों ने भी शिरकत की। रुख करेंगे हाफिजाबाद का, जहां बैडमिंटन गर्ल्स टीम ने चीफ मिनिस्टर समर गेम्स में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए फाइनल में बहावलपुर को शिकस्त देकर चैंपियनशिप अपने नाम कर ली है। जिला इंतजामिया ने टीम की कामयाबी पर खिलाड़ियों को खराज तहसीन भी पेश किया है। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद ने बैडमिंटन चैंपियनशिप में गर्ल्स टीम में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करने पर टीम को 50,000 रुपये नकद इनाम दिए और मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर DPO CEO एजुकेशन, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर साइमा रज़ाक, बैडमिंटन कोच गुलाम सरवर, शाहीन TSO फायजा कंवल और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। CPO मुल्तान सादिक अली डोगर की हिदायत पर मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में और सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र जॉइंट टास्क टीम ने शुजाबाद में सर्च ऑपरेशन किया है। शुजाबाद में ऑपरेशन की क़यादत इंचार्ज DGT अली रज़ा ने की है। इस मौके पर इमाम बारगाहों और मातमी जुलूसों के रूट्स का तफसीली जायजा लिया गया। दौरान ऑपरेशन एक मशकूक शख्स वाजिद को भी असलहा समेत गिरफ्तार किया गया। इंचार्ज अली रज़ा ने बताया कि मुलजिम के कब्जे से बगैर लाइसेंस 44 बोर और 30 बोर पिस्टल मैगजीन्स और गोलियां बरामद कर ली गई हैं।
اور سکھر میں لائن سپرنٹینڈنٹ کے قتل واقعے کے خلاف دادو میں بھی وابڈا ملازمین نے احتجاج کیا ہے۔ پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین کے رہنماؤں نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ رکھی تھیں۔ دھرنے میں مظاہرین کا کہنا تھا کہ لائن سپرنٹینڈنٹ فہیم سمیجو کے قاتلوں کو فوری گرفتار کیا جائے، نہیں تو احتجاج کا سلسلہ بڑھایا جائے گا۔ بل کے تنازع پر سیپکو کے لائن سپرنٹینڈنٹ کے قتل کے خلاف گھوٹکی میں بھی سیپکو آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ مظاہرین نے قاتل کی عدم گرفتاری کے خلاف نعرے بازی کی ہے۔ گھوٹکی میں سیپکو آفس کے سامنے منعقدہ احتجاجی مظاہرے میں آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین کے ملازمین نے شرکت کی ہے۔ مظاہرین نے شدید نعرے بازی کرتے ہوئے بتایا کہ سکھر کے مہران مرکز میں بل کی ادائیگی پر دکاندار حسنین قریشی نے لائن سپرنٹینڈنٹ فہیم سمیجو کو قینچی سے حملہ کر کے قتل کر دیا تھا۔ میرپور خاص میں ریجنل پارٹنرز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ کانفرنس میں مقررین نے سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تحت چلنے والے اسکولوں کو کامیاب ماڈل قرار دے دیا۔ اسی حوالے سے سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی کانفرنس میں بتایا گیا ہے کہ ریجن میں 353 اسکول معیاری تعلیم فراہم کر رہے ہیں، جہاں تعلیمی سہولیات نہ ہونے کے برابر تھیں۔ ان اسکولوں میں اس وقت 1,13,115 طلباء زیر تعلیم ہیں۔ رخ کریں گے رحیم یار خان کا، جہاں میو مبارک روڈ پر موٹر سائیکل سوار مزدے سے ٹکرا گیا۔ حادثے کے نتیجے میں باپ بیٹا جاں بحق اور بھتیجا زخمی ہو گیا ہے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق حادثہ ڈرائیور کی غفلت اور تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ جاں بحق افراد کی شناخت 28 سالہ عارف اور 3 سالہ سبحان کے نام سے ہوئی ہے۔ اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی، رہیے باخبر 5 نیوز کے ساتھ۔